सब इधर आ जाए, साथ आ जाए। मास्क उतार दें, उतार लगा ले। नहीं जी रहने वो खैर है मीडिया चाहे कोई मसला नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहाड़ी ज़ुबान असनी पहचान मरी तुसन नुमाइंदा ज़हीर अहमद अब्बासी। काफ़ी दिन नी तबीयत नी खराबी तो बाद अल्लाह पाक नी मेहरबानी और दुनिया भर विच रहने वाले पुरानी दुआन बहुत सारे कमेंट्स के जरिए चू असें तुसनी फिक्र ही मैं शुक्रिया अदा करना है दुनिया भर विच रहने वाले पुराना। और अज तबीयत नी बहाली थी बात सारी दुनिया जाननी कि पहाड़ी ज़ुबान असनी पहचान ने ग्रुप ना माटो कि इज़्ज़त जीने जीने। आज मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी टीम फ़रख अजीज़ अब्बासी उस तरह हमेशा कैमरे ने पीछे खेलते। मैं शुक्रगुजार हूँ अपने रिपोर्टर साइम अब्बासी और मैं आज आया हुआ उस अपने अजीम इदारे विच रेस्क्यू 1122 मैं मरी आया हुआ। रेस्क्यू 1122 दुनिया भर विच मिकी एक प्रेशर सा के ज़ेर चू इज़्ज़त जीने जीने तो क्यों ना गच्छी तो उन्होंने लोगों ने इज़्ज़त एहतराम क्या खुदादाद सलाहियता ना माला माली और महकमा मैं तुसा की इसकी सारी कारकर्दगी हत्ता के अस तुसा की दसा कि इन्होंने किस तरीके कार नाल काम काज है। और मैं पूरी इंतजामिया ने शुक्रिया अदा करना कि जिन्हें आख्या ज़ेर चू असा कि तुसा की इजाज़त ही कि तुसा अच्छी तरह अपना लाइव बैठक नंबर 19 ना प्रोग्राम इतों अच्छी तरह रेस्क्यू 1122 विचा मरी विचा करो। यकीन करो कि अल्लाह जिस तरीके नाल साढ़े मुल्क ने बाकी इदारे वे अगर जिस तरह की रेस्क्यू 1122 ना इदारा वा अगर सारे इदारे इस तरह हो गए इंशाअल्लाह अस दुनिया नी एक अजीम कौम बनसा और किसी चीज़ की मायूसी नहीं अल्लाह की मदद नाल इंशाअल्लाह अस बनसा कौम। कोई शक वाली गल नहीं कि थोड़ी मेहनत थोड़ी जिदोजहद थोड़ी कोशिश थोड़ी जी काविश की ज़रूरत आनी। मैं शुक्रगुजार हाँ जनाब डायरेक्टर जनरल डॉक्टर रिजवान नसीर साहब सितारा इम्तियाज़ उन्होंने इजाज़त के ज़रिए चू दुनिया भर में पहाड़ी ज़ुबान असनी पहचान ने आसान ज़ुबान में देखने वाले लोगों तुसा ना या जो प्रोग्राम हो सी मुकामी लोगों की इसकी बहुत बड़ा फ़ायदा हो सी कि जड़े शायद मुश्किल मतलब ये सोचने होन कि साढ़े आस उत्थे किस तरह पहुँचा किस तरह कॉल करा। अज मैं तुसीं अपने प्रोग्राम में सारियां वो चीज़ां दसा कि किस तरह साढ़े भरा साढ़े तुस यो हम वक्त यार खिदमत मतलब कर रहे हैं अल्लाह किस तरह जज्बा इन्हें के दिता। यकीन करो कि बजात खुद इतनी अच्छी देखी आज प्रोग्राम नहीं अजय इब्तदाई मड़ी मैं तुझे आगे पूरा प्रोग्राम दसा तुसा मतलब सारे मरना लाइव प्रोग्राम देखना और इस वीडियो की शेयर करना ताकि दुनिया ने किसे फरमाया कि जिस किसे एक इंसान ने जान बचाई उस पूरी इंसानियत की बचाया और इतने बड़ा सवाब न कम तो जिस तरह सारे शेयर कर ये सारे अस के मामलात अपने दस सन किसी एक बंदे की साढ़े फ़ायदा होगा तो मैं समझना है कि साड़ी दुनिया आखिरत आस्ते ये चीज़ां काफ़ी हो सन। जनाब हमारा रिपोर्टर साइम अब्बासी मैं तुसा की आखसा कि जनाब अपने ऑफिसर्स नाल अस्सलाम वालेकुम। पहाड़ी ज़ुबान असनी पहचान ने जितने भी व्यूवर्स दुनिया भर विचू इस टाइम आसा कि लाइव मरी रेस्क्यू 1122 ने हेड ऑफिस विचू दिखने पे उन्होंने खुश आमदीद आखसा। प्रोग्राम नंबर 19 विच इस टाइम साइनल ज़हीर अहमद अब्बासी साहब फ़रख अजीज़ अब्बासी साहब और दीगर जोड़े रेस्क्यू ने एहलकार है साइनल मौजूद है उन्हें अज असा कि इत्थे बुलाया और एक कौम ने वो हीरो वे जोड़े हर वक्त 24 घंटे अपनी जान हथेली पर रखी तो आवाम की खिदमत मसरूफ होने अज इन्होंने असा गलबात भी करसा किस तरह जोड़े हादसात पेश ने और किस तरह क्विक रिस्पांस करने उन्होंने वो सारी डिटेल भी असा की दसन असा इंशाल्लाह आगे प्रोग्राम में सारिया चीज़ां तुसा की दसा तुसा साढ़े नाल रहे और इस प्रोग्राम की ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ये प्रोग्राम जो ज़्यादातर लोगों तक पहुँचे और दिखी सकन और इस तो फ़ायदा उठाई सकन। ज़हीर साहब मेरे ख्याल क्योंकि इंजीनियर जीशान भाई बहुत शुक्रगुजार है तुसने दुनिया भर भी देखने वाले भरा पहाड़ी ज़ुबान असाने पहचानने ग्रुप की पसंद करने वाले भरा कि किस तरीके कारण तुसनी खिदमत की तो सलाम दुनिया हर इंसान पेश करना और आज जिस सलाम की लाइव तुसन लोग देखने तो यकीनन उन्होंने खुशी ने ठिकाना कोई ना। जीशान भाई असा कि अपने तुस सूरत याल सारी अपना काम काज में तरीका अपनी किस तरह तुसा की काला हशनियाँ किस तरह तुस रिस्पांस करने हो किस तरह तुस इंसानियत की खिदमत ने जज्बे नाल जनाब तुसा सरशार सारे मामलात मैं शुक्रगुजार रिजवान से मतलब तुसा कि जी के असा कि पहले तुस अपनी गलबात करी फिर कंट्रोल रूम ना से विजिट करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहला मैं सुना शुक्रिया अदा करना है कि तुसा इतने आया
اعزاز بخشیا اور ساری حوصلہ افزائی کی. باقی گل یہ کہ اصا اتنے انشاءاللہ 2008 تھی سڑا یہ ادارہ جڑا وا ریسکیو 1122 مری سروس شروع ہوئی. ویسے سارے فاؤنڈر ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب جنہ ریسکیو 1122 نہ پنجاب بھی جڑا آغاز کیا تھا 2004 چ. ٹھیک ہے. اور مری کی اعزاز بخشا ہونا کہ جس شروع نے 12 ضلع بھی سروس شروع ہوئی تو اس ٹائم مری کی پریورٹی دیتی گئی اور مری کی جڑا اتنے سروس شروع ہوئی. سارے کو اس ٹائم 8 ریسکیو ایمبولینسز ہیں. اس کے علاوہ سارے کو 3 PTS ایمبولینس ہیں جنہیں اصا مری تھی پنڈی نے ہاسپٹل پیشنٹ شفٹ کرنے. اس کے علاوہ سارے کو 6 فائر ٹرک کے کوئی فائر نہ کیس اگر ہونا اس کے رسپونڈ کرنے. کوئی ایکسیڈنٹ ہوئی گشنا اور کسی بھی طرح کی میڈیکل ایمرجنسی بھی اصا ہر طرح وقت 24 گھنٹے اصا کوئی کسی طرح کی موسم ہے آندھی ہے طوفان ہے برف ہے سو دکھا اسی کہ اصا ہر وقت تیار ہیں انشاءاللہ. اور تیار رہ بھی ہے کیونکہ ساری سروس سے ساری تربیت ایسی ہوئی ساری ٹریننگ ایسی ہوئی. اور لاہور اکیڈمی ساری پراپر ساری فائر نہیں ٹریننگ ہونی میڈیکل نہیں ٹریننگ ہونی ریسکیو نہیں ٹریننگ ہونی جس اصل دسیا گشنا کہ کس طریقے ہائٹ اور ڈیپتھ تھی اصل گشی وکٹمس کی ریسکیو کرنا. کئی لوگ ہزار فٹ اتنے مری کھائیاں گڈیاں ساری گشی ایکسیڈنٹ ہونے سے گشنیاں اتوں پھر وکٹمس کی کڈنا انہیں اوپر آنا مین روڈ تک پہنچانا اس پروفیشنلز نہیں. ویسے تو عام بندہ گچھی تو انہیں طریقے تک آ نہیں سکنا. ٹھیک ہے انہوں کی کسی لیکن اس کا کیا ہو سی کہ انہیں مزید انجری نہ خطرہ ہو سی. ایک اسپائنل بندہ ہائٹ پر چاہے نا تو اس کی اسپائنل انجری نے 99% چانسز ہونے کہ اس کی اسپائنل انجری ہوئے گی. ٹھیک ہے. اس اسے زیوم کرنے کا 100% اس کی اسپائنل انجری ہو چکی. اس وجہ سے اس کے مطابق دساں بھی کہ کس طریقے سے پیشنٹ شفٹ کرنے. ایک ان پروفیشنل اور ایک پروفیشنل مینر وچ بہت بڑا ڈفرینس ہونا. ٹرینڈ سٹاف اس پیشنٹ شفٹ کرسی اور ایک ان ٹرینڈ شفٹ کرسی تو اس کی لائف رسک جڑا وا اور سٹنلی اس بہت سارا ڈفرینس ہے سی کہ کس اور ساری سمسیا دستے ہیں. نیکسٹ میں سے دساں کہ کنٹرول روم کس طریقے سے کو کال دشنیاں تو مرحل بسم اللہ کریے پہلا کنٹرول. جی فرح بھائی آگے لے ذیشان عدیل بھائی اصا کے کنٹرول روم جناب ادھر آ 17 مارچ 2008 17/3/2008 کی ساڑے اس مرینے وچ ریسکیو نا افتتاح. اللہ کتنی مہربانی کی تھی کہ لکھا آدمی دنیا ایمبولینس موجود. سب تو پہلے میں تو کی کنٹرول روم اور کیا محنت ہی تھے کہ جناب کس طریقے نال ساڑے بیٹھے جان فروش بچے کے جناب ایک ایک لمحے ہستا ہے اپنے دنیا بھر بھی دیکھنے والے پراست ہے جناب کنٹرول روم. السلام علیکم جناب سارے اپنے ایمرجنسی کال ریسیو کرنے پہ. اور فہیم بھائی بہت شکریہ تساں نے انتہائی قیمتی ٹائم کیونکہ تساں انسانیت نہیں اللہ نے نبی فرمایا کہ جس ایک انسان نے جان بچائی اس پوری انسانیت کی بچایا اور تس اس عظیم منصوبہ پر کام کرنے پے ہو. میں تساں کی زیادہ ڈسٹرب بھی نہ کرنا چاہنا. صرف دنیا بھر بھی دیکھنے والے برا اور سارے جڑے لوکل مری نے وچ رہنے والے وے انہاں کی تسی سمجھاؤ کہ مطلب جڑی ضروری فون ہی وا کرو اور کس طریقے نال تساں کی مطلب فون کرن تاکہ تس کی کس طرح کوئی رسپانس کرنے ہو تاکہ دنیا ساڑی کی فائدہ وے. جی فہیم بھائی. زیر چچو میں تھوڑا شکریہ ادا کرنا ہے کہ تم آئی اصل اسٹیشن پر آئے ہو. زیر چچو اصل مختلف قسم دیا کالز اتنے موصول ہونی. مختلف قسم کی کال سے مراد یہ کہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوئی گچھا ہے کوئی جھگڑا ہوئی گچھا ہے یا کسی بندے ہی دلیں تکلیف ہوئی گچھا ہے پیٹے درد ہوئی گچھا ہے ڈلیوری کیس نہیں ایمرجنسی ہوئی گچھنیاں زچہ بچوں کا مسئلہ ہوئی گچھا ہے عورتوں سے ریلیٹڈ کوئی بھی کیس ہوئی گچھا ہے وہ اسی کال کرنے اسی کال کری تو جی دسنے کہ بھائی فلانی جگہ تھی اس بولنے ہاں اصنا فلانا نام آ اسوسیات ہی بولنے ہاں دیولا بولنے ہاں تپا گیر تھی الیوٹ پوٹا شریف نیو مری دیر کوٹ ستیاں مری نے جتنے بھی تحصیلز یا جتنے بھی ایریاز ہے اصل جتنا سٹاف اتنے بیٹھا ہوا جتنے بھی آپریٹر اتنے بیٹھے ہوئے انہاں ہی ساریاں جگہ کی میپنگ موجود ہی اور ساریاں جگہ انہوں نہیں پتا ہوا کہ کہڑی جگہ تھی بولنے. اگر تار جاوا تھی بن تونگلا سٹاپ آ اوسیاتی بن نمبا الیوٹ تھی بن پوٹا شریف آ فگواڑی تھی بن نم رومالا کوئی جگہ ایسی نہیں جڑے اصل آپریٹر کی پتہ نہ ہوئے جس ویلے اصل کو کال موصول ہونی تو میں دسنا کہ اصل ایک سافٹ ویئر اصل ہیڈ کوارٹر ایک سافٹ ویئر بنایا وہ سافٹ ویئر اصل انسٹال کیا انسٹال کرتے کو بعد اصل کال اشنی جس بھی کال اسی اصل اگر بندہ یہ آخنا کہ مکی کرنٹ لگا اصل ایک دم کرنٹ والی جی کیٹاگری وہ سلیکٹ کرساں سلیکٹ کیتے نال انہیں کال مار کو موجود ہے میں سنا کال
अस्सलाम वालेकुम, रेस्क्यू 1 मरी हम क्या कर सकते हैं? जी जी, अच्छा फायर केस है, किस जगह पे हुआ है जी फायर केस? सिलेंडर को आग लगी है, किस जगह से बात करें भाई आप? पिंडी पॉइंट से बात करें। भाई आपका नाम क्या, नाम बता दें अपना? कमर, बात करें कमर भाई, पिंडी पॉइंट। अच्छा ये बताएं कि जो सिलेंडर को आग लगी है इसमें वो जो किचन है वो नीचे वाली बिल्डिंग में है, बेसमेंट में, ऊपर वाली बिल्डिंग में है? बंदा कोई नहीं है, ठीक है भाई। मैं हम ये करते हैं कि अपनी एम्बुलेंस को भेज देते हैं आपकी तरफ, स्टाफ आएगा, वो आके जो है सीन असेसमेंट करेगा, सीन असेसमेंट करने के बाद कूलिंग का प्रोसेस जो है वो करेगा, उसके बाद इंशाल्लाह जो है ना वो जो भी फर्दर सूरत हाल होगी वो हमें बताएंगे, उसके मुताबिक हम चलेंगे, ठीक है। या कोल एक कॉल है कि मारे किचन विच अग लगी गई, अस उस बंदे पूछा कि किचन बेसमेंट चा उपरी बिल्डिंग चा या केड़े फ्लोर चा, जिसला कॉलर असें यह गल दसी कि यो बेसमेंट चा या ग्राउंड फ्लोर चा, सैकेंड फ्लोर चा, थर्ड फ्लोर चा, अस उसके मुताबिक अपने स्टाफ की पेसा कि भाई तुम गच्छो अग लगी हुई थी या नहीं। जिसला को कॉल अच्छी गई करीब तरीन जी भी अस गड्डी भी अस भेजने, गड्डी कशी पहुँचनी, स्टाफ पहुँचना, स्टाफ देखने के बाद असें दसना कि ये सिलेंडर की अग लगी हुई सी, तो उस को बाद इस असा कंट्रोल करी जंदा, इस असें गड्डी नहीं फायर ट्रक की जरूरत नहीं। फिर जिथे मौजूद लोग है अस उन्हें कॉल उपर दसने कि भाई जेडे फैमिली मैंबरान है वो किचन चा बिल्डिंग चा उतो बाहर निकली गच्छो, कियां कि बाज़ औकात अगर सिलेंडर फटी गछ है घर वाले मौजूद में तो फिर उसने इंजरीज जो जो हादसात होने या जो उस को बाद ने असरात होने वो ज़्यादा होने, फिर अमवाज ज़्यादा होई गच्छन, अल्लाह ना करे, या कोई बच्चे होने वो चले गच्छन सिलेंडर को, सिलेंडर फटी गछ है, शीशे भजी गछ ने, बाद में शीशे लगी गछ ने, इस गल्ला अस कॉलर की इत्थों भी गाइड करने जिला स्टाफ पहुँचना, स्टाफ पहुँचे को बाद मुकम्मल तौर पर सीने असेसमेंट करी, जगह ना मुआयना करी, किचन ना मुआयना करी कि और गैस तो कोई नहीं खारज होनी, शॉर्ट सर्किट तो ना होना। अगर वो देखने के शॉर्ट सर्किट उसी अस वापड़ा वाले कॉल करसा, वापड़ा वाले कॉल करी अस आगा लगसा कि तुसा फलाना एरिया वा पिंडी पॉइंट ना वो लाइन बंद करो, जिला वो लाइन बंद करसान लाइन में अच्छी चेक करसी, वो जरा शॉर्ट सर्किट ना अगर कोई खदशा वा वो उसी ख़त्म करसान, जिसला प्रॉपर तौर पर मुकम्मल तौर पर असा यह यकीनदानी करी कि इंसान कि इतने गैस ना खराज होएगा, शॉर्ट सर्किट वाला जरा होगा, उसके बाद अस कह वाले आखसा ठीक है हूँ तुम अपनी जी गुजर बसर ने तरीकाकार आ तुम अपने जो रोज़मर्रा ने मामलात है उस इस बिल्डिंग ने भी जारी रखो, तो अल्लाह पाक उसे अपने हिफ्ज़ व अमान च रखे। बहुत शुक्रिया फ़हीम भाई, क्या खूबसूरत बड़े भाईजान, जिस वे मुख्तलिफ काला आशनी मैं चूँकि बजाते खुद वल्ला इतने खलता हुआ लेकिन बखुदा मतलब हमें की ख्वाहिश नहीं कि एक लम्हा में चूँकि इतने तुस जिंदगियाँ बचाने ने चक्र में थियो, और जिस वे कोई गलत रॉन्ग कॉल करन तो उस हस्ते मतलब क्या करना चाहिए ना जी। ज़हीर चचो बहुत शुक्रिया तुसा आई कंट्रोल रूम ना विजिट किया, लेकिन साढ़े को जिस टाइम डिस्टर्बिंग कॉल्स अच्छी तो असा ने ऑपरेटर खुद आपू बड़े परेशान होने बार बार डिस्टर्बिंग कॉल्स करने में साढ़े को ये ऑप्शन भी मौजूद ही कि अस कॉल्स की जड़ा वा वो ब्लॉक भी करी सकने, सारी जड़ा उन्होंने सर्विस ही यानी उन्होंने लाइफ वापस कॉल नहीं करी सकने, अस उन्होंने कॉल की ब्लॉक करी सकने, एमरजेंसी सी वो महरूम हो सकने, लिहाजा अस रिक्वेस्ट करने आवाम से ताकि और डिस्टर्बिंग कॉल्स या 1122 पर कॉल ना करन, ताकि किसी ने जड़ा बंदा जिसकी एमरजेंसी हो सी, रियल एमरजेंसी हो सी, अगर वो कॉल कर सी तो लाइन बिजी हो सी, वो बिजी होने वजह ना जड़ा ना एमरजेंसी डील नहीं हो सकनी उसी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और बहुत ज़्यादा इतने टेलीफोन आ चूँकि ये ज़िंदगी बचाने और मैं समझना है इसलिए कोई अशना ना डिस्टर्बिंग कॉलर जी जी सड़कों से पूरी स्ट्रीट सही कि उससे मतलब कितनी दफ़ा कॉल की मैं सम क्या बंदे ने कॉल इसने पे इधर नंबर डिस्प्ले होना पाया, सारी कॉलिंग डिटेल इसने पे ठीक, तो जिस तरह इस टाइम एक बंदा बार बार कॉलिंग करती जी जी, फिर ऑपरेटर क्या करती को उसकी या तो ब्लॉक लिस्ट पासी जी जी, या फिर असम उसने कॉल की ड्रॉप कर सकता, ठीक है जी जी जस्ट टाइम जी जी। अच्छा जिस टाइम ये फिर कॉल एक बंदा बार बार कॉल कर रहा है उसकी हिस्ट्री थे शो नहीं पूरी साढ़े को, और फिर उसका नुकसान क्या है कि जिस टाइम उसकी एक्चुअल एमरजेंसी हो सी वो फिर कॉल कर सी तो या तो उसका नंबर ना मिलना हो सी, या फिर अगर किसी ने एक्चुअल एमरजेंसी उस टाइम थी सारी लाइन ऑलरेडी बिजी भी उसने कॉल से मिलसी है ना, कॉल ना मिलने बीच वो जड़ा बंदा बेचारा हार्ट पेशेंट आ, किसी डिलीवरी केस आ, कोई बर्न केस आ, वो उस टाइम बेचारा उसने जो क्रूशल टाइम आ वो 2 4 5 मिनट जड़े थे वो उसने ज़ाया हो गए सन जिस उसने कॉल ना मिल सी थे। इस वजह से साड़ी रिक्वेस्ट ही कि बराए मेहरबानी तमाम सिटीजन्स की कि अच्छा मेहरबानी करी तो अपने बच्चे ख़ास तौर पर ज़्यादातर ये बच्चे पेरेंट्स ये करने के बच्चे फ़ोन चाहिए ने, बच्चे छोटे छोटे उन्हें वो नंबर मिलाई बिजी करी रक्शे ने उन्हें मुड़ी पता ही नहीं उन्हें क्या गल करनी, नंबर बिजी आ
जिसले कल उन्होंने बच्चे ने जिन्होंने पेरेंट्स की कोई एमरजेंसी हो सी वो कॉल फिर कदा नहीं कर सकने, उन्हें नंबर ना मिल सकना। तो इस वजह से रिक्वेस्ट है कि डिस्टर्बिंग कॉलर इसकी जो अच्छा माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त सुना जड़ा सिस्टम आ जड़ा आई अस विजिट किया और जेडे व्यूअर्स असा कि देखने पे माशाल्लाह वो ही काफ़ी बड़ी तादाद विच सवाल ही 2-4 सवाल ही तुसा कोलू कर सके। एक तो तुसा माशाल्लाह हेड ऑफिस यो हुआ और इस तो अलावा तुसा कुत्ते कुत्ते जेडे ऑफिस है वो मरी ने अंदर मौजूद है। जी जी बिल्कुल, साढ़े को 4 स्टेशन है टोटल मरीज। एक साढ़े को है जी छरापानी रेस्क्यू स्टेशन है, उसके बाद 17 मील है और फिर साढ़े को खजूट स्टेशन है। इसके अलावा अस की पॉइंट्स बनाए डिफरेंट लोकेशन पर, उन्हें मकसद है ताकि उन्हें एरिया जिसमें पता कि मरी हिली एरिया हुआ इतने उस गड्डी अस स्पीड ना कर सकने 7 मिनट गड्डी हर जगह पहुँचती रिस्पॉन्स टाइमिंग कम करने ने मारे अस मुख्तलिफ जगह जिस तरह साढ़ा की पॉइंट काली मिट्टी आ, न्यू मरी आ, अलियोट आ, फिर साढ़े को जी गली ने करीब एक साढ़ा फायर स्टेशन बनया हुआ, उस फायर स्टेशन के अंदर साड़ियाँ की पॉइंट बने साड़ी गड्डियाँ थे। इस तरह कोड़ा गली की पॉइंट साढ़ा इन स्टेशन के अलावा ठीक है जिन्हें वजह थी साढ़ा रिस्पॉन्स टाइम जो वो काफ़ी ज़्यादा कम है। लेकिन फिर लोग गिला तो कर रहे हैं कि 20 मिनट लगी, लेकिन साड़ी जो रोड कंडीशन या किसी भी गाँव नहीं रोड पर चले गए लिंक रोड उन्हें कंडीशन इतनी अच्छी नहीं होनी, वो फिर टाइम लगना कम से कम कितने टाइम ने अंदर तुसा जो रिस्पॉन्स तुसा अपना करने हो? जी साढ़ा आइडियल जो रिस्पॉन्स टाइम 7 मिनट्स आ, लेकिन मरी ने कुछ टोपोग्राफी इस तरह नहीं कि साढ़ा इस टाइम भी एवरेज रिस्पॉन्स टाइम जो वो 9 चलना पाया। अच्छा जी 9 चलना पाया माशाल्लाह जी। कौम ने वो हीरो एक बार तुसें पहले भी दसे कि जिस तरह अपनी खिदमात आवाम वास्ते पेश करने, ना दिन देखने ना रात देखने, ना बारिश ना गर्मी कुछ भी मौसम हुआ है ये अपनी खिदमात पेश करने जी। फ़हीम भाई को जी फ़हीम भाई को अलावा साढ़ा वायरलेस सिस्टम वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम से बिल्कुल वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम किसी भी अस कोई सी कॉल नहीं इमरजेंसी कॉल नहीं जिस गड्डी का डिस्पैच कराना इतों अस उसकी वायरलेस ऊपर कम्युनिकेशन करने आले उधर ऑपरेटर कॉल सुनना होना वो लोकेशन पहला पूछी कि किस जगह से आप बात कर रहे हैं, कॉलर को पहला पूछी कि उधर लोकेशन पूछना, ये बंदा अलर्ट हुई ये फौरन उस लोकेशन पर इतू बेस साइड पर कम्युनिकेशन करी उससे मूव कर छड़ना फलानी जगह नहीं इमरजेंसी आ उत्थे मूव करी गए ठीक है। और नाल लम्हा उस नाल बखबर ने नाल ट्रैकर आ उस पर सारिया गड्डियाँ जड़ियाँ डिस्प्ले होनी ठीक है। इतों अपनी गड्डियाँ चेक कर रहे हैं कि साड़ी गड्डी कोई मिस यूज़ होने बिल्कुल चांस है नहीं, उसकी वजह यही कि साढ़े हर गड्डी लाइव अस उसकी देखने रहने ट्रैकर ऊपर इधर उधर वह फौरन से पता लगे रहना सायरन इतने और कलर गड्डी ने चेंज होना उसकी स्पीड अस मोनीटर करने ईच एंड एवरीथिंग अस और एक स्पीड लिमिट ही वह भी अस क्रॉस करना अलाउ ना करने क्योंकि सेफ्टी जो सबसे पहले सेफ्टी को नजर बिल्कुल जी। रेस्क्यू 1122 जो अदारा पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल फुल प्रोफेशनल अदारा आ और इन्होंने जोड़े वर्कर है माशाल्लाह जिस तरह तुम सारे दिखने पे हो किस तरह अपनी खिदमात जी वो सर अंजाम देने पे हो। फ़हीम भाई ना जी फ़हीम भाई जी फ़हीम ट्रैकर ने बारे च सर से इन्फॉर्म किया तो जे हूँ ही असें एक कॉल आई कि वापडा ने एक बंदा जिसकी करंट लगा सा PTCL ऑफिस कोल असा उसकी सिविल हॉस्पिटल मरी शिफ्ट किया सा तो डॉक्टर दोबारा कॉल की असें कि उसकी एडवांस ट्रीटमेंट नहीं गला मरी असा फिर डॉक्टर की पूछा कि डॉक्टर साहब सुना ना क्या डॉक्टर साहब ना दसिया अपना कि हमारा ना डॉक्टर जुल करने ना असा मुकम्मल डिटेल उसने कहती डॉक्टर साहब को कि डॉक्टर साहब उसने ना क्या उन्हें दसिया जी हमारा ना डॉक्टर जुल करने ना उसकी शौक इलेक्ट्रिक शौक है 50% वो बर्न होगा उसने जो मोटर फंक्शन से या जिसमें आजाए वो कम नहीं करने लिहाजा असी फील फोर असी ऑक्सीजन वाली गड्डी दियो और असें इसी फील फोर पिंडी पहुँचाना असें यह गल की कि कॉल रिसीव की डॉक्टर साहब ने मुकम्मल ना लिखा एक अस कॉल पैड अस दसना चाहते हैं कि इस कॉल पैड उस मुकम्मल डिटेल किन्ने कि डॉक्टर साहब है उन्होंने ना कहा उन्होंने COD कहा COD मतलब कि जो पेशेंट का नंबर होना उसके बाद वो लिखसन कि अस कियां भेजने पेशेंट की डिटेल अस लिखने उसके बाद देखने कि मरीज जो उसकी कंडीशन कही क्या वो सेमी कॉन्शियस आ बेहोश आ या वो बिल्कुल अनकॉन्शियस आ उसके बाद गड्डी ने डिटेल किन्ने कि असने जो गड्डी असें भेजी वो असें इत्थूं थी भेजी काली मिट्टी थी भेजी अलियोट थी भेजी असें केड़ी जगह थी भेजने और डॉक्टर की अस दसने कि डॉक्टर साहब इस गड्डी की सिविल हॉस्पिटल पहुंचे तक 7 मिनट लग सन 10 मिनट लग सन ताकि मरीज हॉस्पिटल विच मरीज़ की मजीद ट्रीटमेंट दी गई ताकि मरीज़ ने जान ही वो बचाई जा सके। उसके बाद अस स्टाफ मरीज़ रिसीव करसी रिसीव किते को बाद डॉक्टर साहब को साइन स्टैम्प की इंसान साइन स्टैम्प किते को बाद अस स्टाफ पिंडी की सी अगर पिम्स गश्ना BBH गश्ना DHQ होली फैमिली जेडे पैनल उपर असने
गौरमेंट हॉस्पिटल है जिसलै ओह् उत्थे पहुंचन जेह्ड़े भी डॉक्टर साहब ड्यूटी मौजूद है ओह् उ'नेंगी पुच्छन डॉक्टर साहब ये पेशेंट आंदा डॉक्टर साहब चेक करसन चेक कीते कोला बाद डॉक्टर साहब चेक करसन कि पेशेंट दी इस टाइम कंडीशन कही वो अपना नाम लिखसन वो अपना जेह्ड़ा ID नंबर आ ओह् लिखसन उसके बाद साइन करसन उस टाइम दिखसन कि इस टाइम रेस्क्यू वाले अगर 1 बजे मरी थी पेशेंट आंदा तो माड़े कोल 2:15 पहुंचे 2:30 बजे पहुंचे वो टाइम लिखसन टाइम लिखी फिर असें स्टाफ की साइन सेम करी तो असें पैड वापस दसन यो रिकॉर्ड असें सारा तां मेनटेन करने कि अल्लाह ना करे कोई ऐसा वाक़या होई गच्छे जिसने विच गवर्नमेंट की अदालत की या जड़े लोग है उन्हें अगर असें किसी असें नहीं तरफा रेस्क्यू 112 नहीं तरफा कोई भी मसला परेशानी हुआ तो असें जेह्ड़ी ट्रीटमेंट की हॉस्पिटल विच जेह्ड़ी डिटेल मरी थी कि नहीं तो पिंडी तक जेह्ड़ी भी डिटेल अस कोल मौजूद नहीं असां जेह्ड़े असें रूल्स है उन रूल्स की फॉलो करी असां अपने सीनियर्स को इजाज़त की नहीं फिर असां रिपोर्ट उन्हें बनाई देने ताकि वह रिपोर्ट अगर वो अदालत पेश करन तां AC मरीज सब को पेश करन तां या किसी भी फोरम अगर वो पेश करन तो असें रिपोर्ट वा फुल सबूत ने नाल और हर चीज़ गड्डी ने ट्रैकिंग कि गड्डी किस टाइम गई और कितना टाइम लाए इतने मिसाल तौर पर लोग यह गल आखने कि देवल गड्डी भेजो तो वह आखने जी कि देवल गड्डी 5 मिनट पहुंची 20 मिनट पहुंची तो मैं उन्होंने लोगों वास्ते अपने लोगों वास्ते पूरे मरी ने लोगों वास्ते यह गल आखना चाहने कि अस पहाड़ी लोग हाँ पहाड़ी एरिया वा तो जिसलै अस कोल क्योंकि वसाइल बहुत महदूद है अस कोल गड्डियां टोटल 8 गड्डियां ही अस मुख्तलिफ जगह विच कवर करने 17 मील थी कि नहीं तो अलियोट 17 मील थी कि नहीं तो देवल हद जी पंजाब नहीं हद अस उत्थे तक अस यो पूरा कवर प्लान देने तो जिस रात गड्डी भेजने तो तुसां भी सारे माशाअल्लाह लोग हो पहाड़ी जबान अस नहीं पहचान यो चैनल आ तो जिसलै असां फायर ब्रिगेड थी या GPO चौक थी असां गड्डी भेजसां तो वह देवल पहुंचने ना भी करने उसकी 5 to 3 मिनट लगसन तो कुछ जी रश भी होना सीजन भी आ तो दुआ असां उन्होंने लोगों आने कि तुसां मरीज नहीं बेहतरी वास्ते या गल करो तो अस कई लोग अस नाल बहुत कोऑपरेट करने लोग कोऑपरेट अस नाल तावन इस तरह करने कि वो मरीज की देवला प्राइवेट गड्डी भाई तो असें आसान कि रेस्क्यू 112 जेह्ड़ा अस ऑपरेटर आ उसी दस्सन कि फलानी गड्डी भी उसना चिट्टा कलर आ उसना यो नंबर आ असां गड्डी की गड्डी विच मरीज की बाई तो टूवर्ड्स मरी तरफ अस अशने तो उसना फायदा ये होना कि जिला असें गड्डी बने गशनी उत्थे अशने तो राह ने विच कुतै पैचअप होई तो असां मरीज की जल्द अज जल्द जेह्ड़ी उसकी एडवांस ट्रीटमेंट उसकी गड्डी भी देने और बाकी एडवांस ट्रीटमेंट वास्ते सिविल हॉस्पिटल मरी शिफ्ट करने तो यो एक सफ़र जेह्ड़ा वा असां ना गुज़श्ता 2008 थी जारी आ तो अल्लाह पाक असां सारें इस्तकामत अता करन तो बिलखसूस जेह्ड़े असें डॉक्टर रिजवान नसीर साहब डायरेक्टर जनरल डॉक्टर रिजवान नसीर साहब ये उन्हें इदारा बनाया तो अल्लाह पाक उन्हें जिंदगी भी अल्लाह पाक बरकत अता करन तो मरी भी जेह्ड़े सीनियर्स मौजूद है इंजीनियर जिशान हफीज़ साहब मौजूद है इंजीनियर अली हमजा साहब असन इस टाइम इंचार्ज है इससे पहले जो असन इंचार्ज से वो इंजीनियर कमरान राशिद साहब ऐसे ये पूरी एक टीम वर्क आ जब तक वो टीम वर्क ना उसी तो असा उस जगह तक नहीं पहुंची सकने तो उन्होंने मरीजें रेस्क्यू नहीं कर सकने तो जिन्हों जिस तरह तक कालाश नहीं आ तो सर तुसें दस्या कि बच्चे जेह्ड़े होने वो मोबाइल यूज़ करी दाने जी असें बबल आनी दियो असें टाफी आनी दियो जी असें इस तरह ने कालाश नहीं आ बाद टाइम जेह्ड़ियां असनियां भैनां ही आ वो भी घरों विच रहनियां तो वो बच्चे उन्हें तंग करने तो उन्हें मोबाइल विच 1122 मिलाई तो चाहिए ने तो बच्चे फिर असीं आने हूँ असें बच्चे दी जबान नहीं समझ अचनी कि बच्चे क्या आखने लेकिन असां ना यो एक मैसेज आ उन्हां मावरियां वास्ते वो असें भैनां ही आ असें इज्जत दियो आ अस उन्हें यह गल आखने कि 1122 असें कोल इस टाइम 4 हेल्पलाइनां ही आ 4 असें लाइनां चली लगी अगर 4 कालां चलसन तो कोई ये 4 कालां डिस्टर्बिंग अगर कालां होई लोग तां करने होए तो वो जेह्ड़ा बंदा जेह्ड़ा रोड च पिया हुआ उसी जिसलै वो मिला सी वो नंबर ना मिल सी तो उसने जान चली गई सी लिहाजा इस मैसेज की तुसें चैनल के जरिए अस पहुँचाना चाहने कि जिस बंदे जेह्ड़ी एमरजेंसी है वो असें दस्से तो बाद टाइम लोग असें अपना नाम नहीं दस्सने या अस नियां भैनां ही जेह्ड़ियां वो अपना नाम नहीं दस्सना चाहनियां तो अस उन्हें इस चैनल के जरिए यो दस्सना चाहने कि इस कंट्रोल रूम ने विच जेह्ड़ी कॉल इसी ऑपरेटर जो इत्थे बैठा हुआ वो जिसलै भी कॉल रिसीव करसी वो ना वो नंबर इसनी इतनी प्राइवेसी भी कि ये एक ऑपरेटर थी दूसरे ऑपरेटर की भी ना बताओ ना कि किस लेडीज़ कॉल की थी और केड़ा नंबर आ सब को बड़ी चीज़ ही अस अल्हम्दुलिल्लाह अपने इस इदारे ने जेह्ड़ी रवायात उन्हें बरकरार रखा और
اور مختلف تحصیلیں انہوں کدے بھی کسی بھی لڑکی کا نمبر اصل نہیں بھیجنا ہی ہو کسی بھی کالر کا نمبر اصل بغیر اجازت تھی بغیر کسی مقصد تھی اصل اتوں تھی آؤٹ نہ کیا اور الحمدللہ یہ اصل اس ادارے تر رہا امتیاز ہے اور اصل اس پر فخر ہے کہ اصل یہ جنہیں بھینا کال کرنے لوگ کال کری اور اعتماد کری تو اصل کال کرنے تو ایک دفعہ میں پھر زید چچو نہ تو انہوں نے پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرنا ہے کہ وہ اتنے آئے انہوں نے اصل ویوز ہے وہ پہنچائے لوگوں تک تو امید انشاءاللہ کہ آنے والے جو وقت ہے اس نے اسی جو ہے نا لوگ اس میسیج دیکھی ویڈیو کی دیکھی تو اسی اس ادارے واسطے اگر کوئی بہتری بھی اصل تجویز دینے تو اصل تجویز اس چینل کے ذریعے ضرور دے سکتے ہیں. بالکل جی ماشاءاللہ جی زبردست گلاں نیم صاحب کیتیاں جس طرح وہ گل کرنے پہ سے کہ کس طرح ایک جدو تساں ایمرجنسی نے اندر ایک کال کرنے پہ ہو اور کتنے مرائل وچ وہ گزری تے کوئک رسپانس کہ منٹاں نے اندر لبنا پیا اور یہ تساں تک پہنچنے تو یہ ماشاءاللہ پاکستان کے اندر جتنے بھی ادارے ہوئے بعض ادارے نے اندر عوام نے زیادہ تنقید ہونی کہ یہ ساری سنوائی نہیں ہونی اس طرح نہیں ہونی. یہ گل میں آخنا چاہنا زیر صاحب پاکستان نہ یہ واحد ادارہ ریسکیو آ جڑا امیر غریب نہ کوئی فرق نہ کرے امیر فون کرے تا یا غریب کرے تا یہ موقع پر پہنچی گئے اور فوراً پہنچی گئے تو انہوں کی خراج تحسین پیش کیا گیا اس چینل نے تھرو جتنے ویورز دیکھنے کہ کس طرح عوام کی خدمت بھی دن رات مصروف رہنے. میں چاہتا ہوں باقی بھی ذیشان بھائی ہے انہوں نے بھی تم گل بات جاری رکھو انشاءاللہ باقی جڑا ڈیمو آ باقی جڑا یہ ڈیمو دے سن وہ بھی تم کی دساں انشاءاللہ. ذیشان بھائی میں اپنے گروپ والے کی چینل نے تھرو یہ دساں کہ رانگ کال بہت ظہیر چچو پر یہ احسان ہو سی کہ آج تو بعد 112 پر رانگ کال نہیں اشنی چاہیے اللہ تعالیٰ سارے کی جی ذیشان بھائی. ایک چیز میں اور ایڈ کرنا چاہنا ہے کہ اساں اگر کسی کی کالر ہی دسنے ہیں کہ ساری گڈی بزی ہوئی مصروف ہوئی تو اتنا ٹائم گھنٹہ لگ سی 1.5 گھنٹہ لگ سی. دیکھو نیو مرتی گڈی اشنی مری پہنچنی مرتی واپس ٹریفک جام بھی چیز پتا جی پی ہوتی کہ اندر ٹی ایچ پی تک کتنی ٹریفک جام ہو ٹھیک ہے. بعض اوقات گھنٹہ ریکویسٹ کرنے ہیں کہ شاید گھنٹہ لگ سی 1.5 گھنٹہ لگ سی 2 گھنٹے لگ سی. کچھ لوگ ایسے ہونے کہ 2 گھنٹے بھی ویٹ کرنے سے ایگری ہونے. اگر 2 گھنٹے کا بندہ ویٹ کر سکنا دس مینس کہ یہ ریئل ایمرجنسی نہیں انہوں کی جسٹ بخار آ سرے درد نے ریئل ایمرجنسی مینس کسی کی سویئر ہارٹ اٹیک کا ٹھیک ہے اسی فوراً ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. کوئی ایکسیڈنٹ ہوئے گا کوئی کسی کی ڈلیوری کیس آ یہ ریئل ایمرجنسیز ہیں تو اس کے علاوہ ساری ریکویسٹ ہے کہ جس کسی ریئل ایمرجنسی ہے اس ٹائم کال کرو تاکہ کسی دوسرے بندے نہ جس اس ایریے اگر ایک دفعہ ایمرجنسی بزی ایمبولینس بزی ہوئی گی پھر اتنے اس ایریے واپس ایمبولینس پہنچنا ٹائم لگ سی گھنٹہ 1.5-2 گھنٹے اسی آفٹر شفٹنگ اتنا ٹائم لگی گئی سی اس کی. لہٰذا سنی یہ بھی ریکویسٹ تھی کہ جس کی ریئل ایمرجنسی ہے اس سے ویل ہے کیونکہ گورنمنٹ ریسورس تھی اور گورنمنٹ ریسورس کی اس طرح مس یوز کرنا یہ بھی اچھی چیز نہیں خدا نے نزدیک بھی. تو اس کا یہ ساری ریکویسٹ ہے کہ ریئل ایمرجنسی ہے اس ٹائم سے ضرور کال کرو اصل ضرور پہنچنا انشاءاللہ. اور پھر اگر اصل ریفیوز کرنے بھی ایمرجنسی یا ڈیلے ہونی گھنٹے بعد سے کہ اگر گاڑی بھیجنا اس نے ریکارڈ مینٹین کریں. سارا ڈیش بورڈ ہے الیکٹرانک ڈیش بورڈ اس پر ہر چیز اپلوڈ ہونی ہر ڈے نہیں ہر دن ہی رپورٹ رات 12 بجے کے بعد پورے دن یا 24 گھنٹے نہیں ایمرجنسیاں سڑیاں رات اپلوڈ ہونی ہیڈ کوارٹرز گشنیاں ہیڈ کوارٹر پورے پنجاب میں ریکارڈ اتنے مینٹین ہونا پیا ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اس ٹائم تک میں اگر دساں 2008 تک جنہ تک ہمارے کو پورا ریکارڈ آ 62,197 ایمرجنسی دساں ڈیل کری چکے ہیں مری نے اندر ٹھیک ہے جس اصل 7,784 ایکسیڈنٹ ڈیل کیتے ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میڈیکل ایمرجنسی کوئی 42,775 اور فائر کیس جڑے 758 اصل ڈیل کیتے مری نے اندر. اسی طرح کرائم کیس وائلنس کیس کوئی بلٹ انجری ہوئی لڑائی جھگڑا ہوا اس اصل ڈیل کیتے 601 ٹھیک ہے. اس طرح سے 3 بلڈنگ کلیپس سے سڑ گول. اس کے علاوہ ڈراؤننگ نہیں ایمرجنسی سڑیاں جی سر پکنک اسپاٹ ہے جس طرح سلگرام آ اتنے اکثر ڈراؤننگ کیس ہونے 76 پار کی ڈراؤننگ کیس ہونے. اور اس ٹائم سب سے زیادہ ہے جو ڈراؤننگ کیس لوگوں نے ریکویسٹ کی کہ ایسے موقعوں پر کیونکہ ڈراؤننگ کیس سے زیادہ جوان اموات ہونی ہیں. انگوری جڑا ہوا 17 میل کے نزدیک اتنے انگوری ڈیم بنیا کیا چھوٹا ڈیم آ اتنے ہر سال لازمی کیجولٹیز ہونی ہیں لوگ اتنے کافی زیادہ ڈراؤننگ کیسز نے. ساری ریکویسٹ ہی کہ ایسے پلیسز پر اپنی زندگی نال کھیلنے کی کوشش نہ کی سکتی کہ کئی بچے اپنی والدین اکلوتا سہارا بھی ہونے. بہت شکریہ ذیشان بھائی. عدیل بھائی کو جلسہ عدیل بھائی 12 سکی جی کرو ٹھیک ہے بار جلنے آسان ذرا یہ ریسکیو 112 نے یہ کنٹرول روم نے ساری صورتحال میں کی دسی اور دنیا بھر بھی دیکھنے والے پرا اور تسا کہ ایک اوریجنل طور پر تسا کی دسنے کہ ایک بندہ زخمی آ جی جی اوریجنل تسا کی مشق دسنے کہ کس طرح زخمی بندہ ایسے کرو صحیح ادھر
ایمبولینس کی کال کی گئی ایمبولینس ادھر آئی سی اچھا دیر چون ساڑی اساں ڈیمو بھی دساں جی ایمرجنسی نے بارے کہ کس طرح سے ایمرجنسی ڈیل کرنے ہیں. بے شک. اس ٹائم ایک کال چلی کہ اس ساڑے اسٹیشن پر ایک بندہ زخمی ہے یا ایک بندہ میڈیکل ایمرجنسی اس کی جی ساڑی ایمبولینس سے رسپونڈ کرنے دیکھا سا اور کس طریقے سے پروفیشنل سٹاف جڑا وا پیشنٹ شفٹ کر سن یہ سارے سنے ڈیمو دیتا گیا سی. اے جناب اوریجنل ڈیمو دیکھو اے اللہ نے مخلوق نے کس طرح خدمت اے جناب جی جس طریقے نال فرح بھائی پیشنٹ دکھائیں جی وہ یہ ابھی ہم ڈیمو دے رہے ہیں جی کہ ایک ہمارے پاس انکانشیس بے ہوش آدمی ہے جی اسے اصل وہی سکنا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ شاید اس اسپائنل انجری ہے یا اس کو کوئی ہارٹ اٹیک ہوا ہے اس وجہ سے وہ بے ہوش ہو گیا. ٹھیک ہے سارے ٹرینڈ سٹاف میڈیکل ٹیکنیشینس ایمبولینس دو موجود ہے جڑے اس کی فرسٹ ایڈ دے سن اسی پراپر اسپائن بورڈ شفٹنگ کر سن اس کی موبلائز کر سن اور اس کے بعد اس کی اسٹریچر پر شفٹ کریے تو پھر آفٹر ٹیکنگ وائٹل سائنس اس کی انہوں نے دیکھو اس وائٹل کی اس رسپانس چیک کرنا پیا بیسیکلی کہ پیشنٹ اگر رسپانس کرنا یا نہ کرنا پیا. صحیح یہ سارے اندازہ تس لاؤ کہ کیا محنتی انسانیت نے جان بچانا. اس نے کیروٹیڈ پلس چیک کرنا آیا اس نے پلس صحیح کیروٹیڈ پلس چیک ہونی پی. ٹھیک ہے کہ آیا اس نے پلس صحیح یا نہیں. اگر پلس ہوئی تو پھر تو ٹھیک ہے اگر پلس نہ ہوئی پھر اسے سی پی آر کر سکتے ہیں. مریض کی ابتدائی ٹریٹمنٹ اچھا یہ ابھی اس کو موبلائز کریں جی اس کو سروائیکل کالر اپلائی کریں گے سب سے پہلے اس کے بعد اس کے ہیڈ موبلائز کریں گے. یہ 1 بائی 1 آپ کو کیمرہ مین اگر دکھا سکیں تو آپ جی اچھا یہ اس طرح سے جی ہمارے ای ایم ٹی نے اس کو ایگزامن کی ہے تو یہ ہمارے پاس سسپیکٹڈ پیشنٹ ہے جی ہیڈ انجری کا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ای ایم ٹی نے اس کا ہیڈ اور نیک انجری بھی اس کو ہو سکتی ہے اس لیے ابھی اس کا فزیکل ایگزام کر رہی ہے کہ کہیں اور کسی اور جگہ پہ اس کو اگر پین محسوس ہو وہ پیشنٹ جو کرائے گا کچھ درد کی آواز نکالے گا. اگر اس کی ٹانگ کا ہاتھ لگائے گا تو اگر فریکچر ہوا تو یہاں سے جب اس کی ٹانگ کو پریس کرے گا تو وہ محسوس ہوگا اس کو کہ پیشنٹ کے رسپانس سے دیکھے گا کہ اس کو شاید یہاں پہ فریکچر ہوا ہے ٹانگ میں فریکچر ہے بازو میں فریکچر ہے. پھر اس کی بلیڈنگ چیک کی جاتی ہے کسی جگہ پہ بلیڈنگ تو نہیں ہے. ابھی اس نے اس کو ایزیوم کیا ہے کہ ہمارا پیشنٹ جو ہے اس کو نیک انجری یا ہیڈ انجری ہے تو اس کی نیک کو جو ہے اس نے سروائیکل کالر اپلائی کر کے موبلائز کر دی ہے. ابھی اس کی گردن جو ہے یہ ادھر موو نہیں کرے گا. صحیح نہیں ساجد ابتدائی ایگزامن کیا اس کو کیا انجری ہے ساجد صاحب اس کو لیگ فیور ہے جی جی بھائی لیگ انجری ہے. اچھا ٹھیک ہے کیٹاسٹروفک ہیمریج ہو رہی ہے بلیڈنگ ہو رہی ہے ہم اس کو کنٹرول کریں گے پھر اس کے بعد سپلنٹ وغیرہ لگائیں گے اس کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے. ماشاء اللہ جی ابتدائی زندگی بچانے نے کیا سمجھنے لوگ کہ دیکھو اللہ نے نبی فرمایا کہ جس سے کہ انسان نے جان بچائی اس نے ساری انسانیت نے جی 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 میں جی برادر بسم اللہ جی اس کو جو ہے یہ فیمر فریکچر ہوا ہے اس پیشنٹ کو ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کا اور یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ اس کو کمر کی بھی چوٹ ہے کیونکہ یہ بے ہوش ہے خود بتا نہیں سکتا لہٰذا ایسے مریض کو ہم کمر کی چوٹ کا یہ مریض تصور کریں گے. ابھی اس کو یہ بلیڈنگ ہو رہی ہے سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کا جو خون ضائع ہو رہا ہے اس کو روکنا ہے تاکہ یہ زیادہ خون ضائع ہونے کی وجہ سے اس کی جان جو ہے وہ نہ چلی جائے. لہٰذا اس کے بلیڈنگ کو پہلے ہم کنٹرول کریں گے. اس کے بعد سیکنڈ طور کے اوپر جو اس کی جو یہ فیمر جو ہڈی ہے یہ بڑا خطرناک فریکچر ہوتا ہے. اس فریکچر کی وجہ سے انٹرنل بلیڈنگ ہو سکتی ہے. انٹرنل بلیڈنگ ایسے ہوتی ہے کہ یہ جو ہماری تھیلی ہے جہاں پہ ہم یہ بینڈیج کر رہے ہیں دونوں اطراف میں اس کے اندر 1.5 سے 2 لیٹر تک خون جو ہے وہ اس سے بھی زائد خون جمع ہو سکتا ہے اور اندر ہی اندر مریض کی بلیڈنگ ہوتی رہتی ہے اور پتہ نہیں چلتا اور وہ خون ضائع ہو جاتا ہے اور خون ضائع ہو جانے کی وجہ سے مریض جو ہے وہ شاک میں جا سکتا ہے اور زندگی سے ہاتھ
दो बैठ सकता है। इस वजह से सबसे पहले हम इसकी ये जो एक्सटर्नल ब्लीडिंग है वो उसको हम कंट्रोल करेंगे। उसको कंट्रोल करने के बाद जो है हम इसको स्प्लिंट करेंगे और फिर इंशाल्लाह हम इसको इसके कंप्लीट वाइटल्स पे अपनी निगाह रखेंगे और इसको शिफ्टिंग प्रोटोकॉल के साथ हॉस्पिटल में शिफ्ट करेंगे। माशाल्लाह जी तुसां देखा कि एक मरीज़ जिसले इब्तदाई एक्सीडेंट होना उसने सिचुएशन रेस्क्यू 1122 ने इदारा ए एहलकार ए ज़िंदगी ने इंसानी ज़िंदगी ने मुहाफ़ज़ एहलकार मैं तुसा कि ये दसना पे बर रास्त ए मंज़र पहाड़ी ज़ुबान असा ने पहचानने ग्रुप की जो एजाज़ हासिल है कि अल्लाह ने लख लख शुक्र है कि बड़ी फ़ैन फॉलोइंग की देखी और जितने भी लाइव असा की सड़ी कवरेज देखने पे हो इस वीडियो की अगर शेयर करना ताकि अस भी उस फ़राइज़ मनसूबे में शामिल हो गए कि जिससे एक इंसान ने जान बचाई गोया कि उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। जी जी अच्छा ज़हीर जो सन डिठा उसी हूँ कि किस तरह एक मैं पहले शुरू गल की थी एक प्रोफेशनल और अनप्रोफेशनल मैनर दो डिफरेंट चीज़ें हैं किस तरह कितना फर्क पेना ठीक है उस अगर एक आम जगह से जगह सर्विस ना होनी और इस तरह एक्सीडेंट होई ना तो अस घर साढ़े को इतना ट्रेंड स्टाफ ना होना ना ट्रेंड स्टाफ ही छोड़ा साढ़े को फटियां मतलब पट्टियां और सामानियों ड्रेसिंग नहीं होनी सर को क्रेप बैंडेज गाज पीसेस ये चीज़ें सर को नहीं होनी फर्स्ट एड ना सर को सामान ना होना किस तरह उसकी फर्स्ट एड दे सका हम देखो कि किस तरीके नाल इसने सबसे पहले इन्हें ब्लीडिंग कंट्रोल की थी उसके बाद आने इसकी स्प्लिंट करने पे जी चौने फटियां ये बेसिकली स्प्लिंट इन ताकि इसकी जंग जाना है मूव ना हो ताकि इसकी मूव इधर उधर मूव ना हो अगर मूव हो सी उसने क्या हो सी कि अगर इसने कोई भी बोन व फ्रैक्चर हुई और उसने अगर मूव हो सी तो वो अगर जिन्ना तक क्लोज वाउंड अगर इसकी ना तो अगर वो वाउंड ओपन ही हो सकना वो बाहर ही सकनी हड्डी फिर उसने बाहर ही सकनी इस वजह थी इसने जड़ी लेगी इसकी मोबिलाइज करी उन्हें इसकी स्प्लिंट करी तो फिर मूव नहीं होनी इसके बाद सही और इसके बाद तुम देखो कि इन ऊपर ही फिर ड्रेसिंग करी इसकी कंप्लीट जड़ा ना स्टेबल होगी सी बिल्कुल इसके बाद मूव नहीं होनी बिल्कुल और फिर जिस दर्द ने इंजेक्शन लग सन तो हॉस्पिटल भी पहुंचे तो उससे वो जी एक ज़िंदगी ख़त्म होने नहीं ना उम्मीद ही होनी वह मुड़ी दोबारा उम्मीद बाल आने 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 फिर अल्लाह करना देख रोज़ा साहब ने कि अल्लाह ताला मुड़ी अपने कदमों पर खड़ा करी छोड़ने जी बिल्कुल सिर्फ दर्द इंजेक्शन नहीं इतने सारा स्टाफ इंजेक्शन लासी नाल अगर ब्लीडिंग नहीं होनी हुई तो इनकी असा फर्स्ट एड ने तो अजान होनी पई अजान ज़ोहर रेस्क्यू 112 ने इदारे ने बिच मस्जिद उसने ऊपर अजान ज़ोहर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। थोड़ा सा कॉटन निकाल दो मुझे इसमें से। क्यों? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ये होगी ठीक है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। हमारी डमी भी जो है वो ठीक है और भी एक मिनट कॉटन दे दें कॉटन ला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ला हौला वला कुव्वत इल्ला स्पाइन बोर्ड रेडी करें आगे ले आए। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहते हैं जिस तरीके नाल मैं व्यूअर्स की ज़रूर दसना चाहता कि असल च एक डेमोस्ट्रेशन है जिसकी वजह तो असां अपनी कोशिश सी कि ताकि तुसों की
یہ ایک ڈیمونسٹریشن چلنی پئی، اس کی وجہ تو اساں نے سٹاف بھی کوشش کی تھی کہ تاکہ اس کی ہم پراپرلی ڈیمونسٹریٹ کری تمام تک پہنچائی سکیے کہ ہم بیسیکلی ٹریٹمنٹ کس طریقے نال دینے بے شک اور نہیں تو جتنا ٹائم انہیں جس ٹائم کسی بھی ایمرجنسی نے اندر ہونا کوئکلی ایک کیتا گچھنا تو نال انہوں نے بریفنگ بھی کی اس طرح اساں بڑی کوئک ٹائم نے اندر جڑا نا اساں پیشنٹ کی جو ہے نا اس جگہ نے اندر ٹریٹمنٹ دی، اس نے اگر اس کی اموبلائز کرنے کی ضرورت تھی، اس نے فریکچر مینجمنٹ نے والا سپلنٹنگ کرنے کی ضرورت تھی، وہ سارے معاملات جتنی بھی میڈیکل فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ بعد دین تو بعد اساں اس کی لائف شفٹنگ کرنے ہیں تو اس ٹائم اساں نا مطلب جڑا ٹائم ہونا وہ شارٹ ہونا بریفنگ کی وجہ سے جڑا تھوڑا ٹائم تھوڑا انکریز جی میں سمجھنا کہ یا انسانیت کی خدمت ہی سب سے بڑا ایک انسان کی بڑے پراپر طریقے نال اور تساں جڑی فیلڈ ہی پراپر اور ہیڈ موبلائز اچھا اس ٹائم جو ہے نا وہ ہیڈ موبلائز کرنے پہ تاکہ ہینڈ موبلائزیشن جو کہ جس ٹائم تساں گڈی موو ہو سی یا سپائن بورڈ کے موو کرسن اس نے ایڈوانٹیج جو آ کہ اگر اس کی نیک انجری ہے تو جس ٹائم موومنٹ نہ ہو سی تو مریض کی کٹ ٹو کٹ پین ہو سی اور کٹ ٹو کٹ اس نے لاس ہو سی. اس طریقے سے ساری سپلنٹنگ کا مقصد جو ہے نا کہ جس ٹائم کوئی انٹرنل فریکچر آ یعنی کہ کلوز فریکچر جس کی آخنے اس ٹائم ہڈیاں بعد اوقات اندر پجی گچھنیاں تو وہ نوک نہیں شکل اختیار کری گچھنیاں وہ جس ٹائم پھر موومنٹ ہونی وہ نوکس جڑیاں بنی گچھنیاں وہ اندر تو نے مسلس کی ڈیمیج کرنی مزید اس میں خاطر سپلنٹنگ کرنے ہیں تاکہ جڑے انٹرنل مسلز ہے وہ ہڈیاں نہیں نوک نہیں وجہ تو مزید ڈیمیج نہ ہون اور اس مقصد بھی یہ ہونا کہ اس جگہ کی اموبلائز کیا گیا ہے اس موومنٹ کی حرکت کی روکیا گیا ہے. سپلنٹنگ کرنے تو بعد تھوڑا باقاعدہ پراپر طریقہ کار ہونا ایک کاشن دیتے گئے کاشن نے نال دوئے ای ایم ٹی ایک دوسرے نال کوآرڈینیشن نال جڑا نا پیشنٹ کی لفٹ کرنے 1 2 3 اپ اور اے جناب چاہیے 1 2 3 ڈاؤن. اس طریقے نال اسٹریچر کی آپ کرنے ٹائم بھی کاشن یوز کرنے تاکہ انہوں نے آپس کی کوآرڈینیشن اچھا رہا ہے اور پراپر پروفیشنل انداز نال جڑا نا وہ پھر مریض کی ایمبولینس کے اندر شفٹ کرنے. اے جناب یہ زخمی مریض پراپر پروفیشنل اور کیا اندر گڈی نے زندگی نے بنیادی سہولت مریض کی شفٹنگ تو بعد اساں نے اندر ایمبولینس نے اندر تھوڑا سا ایمبولینس جڑی وہ ویل اکوپڈ ہونی اور اس نے بھی اساں کی پورا جڑا ریویو کرواساں اور جتنے بھی اکوپمنٹ سے انشاءاللہ وہ اساں کی دساں کہ بھئی تھوڑی ایمبولینس جڑی وہ ویل اکوپڈ ہے اندر جناب اچھی ایمبولینس کے اندر پر بھائی یہ جتنا بھی ان پروسیجر ہونا یہ تو کی ڈیمونسٹریشن خاطر دسنے آسا کہ یہ ان پلس آکسیمیٹر لائی انہیں پلس آکسیجن یہ ساری چیزاں وہ چیک کر سن جس ٹائم اساں پیشنٹ کی شفٹ کری رہنے ہیں جڑے ای ایم ٹی حضرات ہوئے وہ مریض کی شفٹ گڈی کی موو کرائی چھوڑنے اور رستے بھی جڑا نا سارا ٹریٹمنٹ یعنی کہ اپنا جاری رکھنے اور پھر ٹریٹمنٹ جاری رکھنے ہوئے وہ جڑا نا مریض کی اسپتال شفٹ کرنے ایڈوانس ٹریٹمنٹ واسطے. ماشاء اللہ جی فرا بھائی دروازہ بند کروایا اور اس گاڑی کو جڑے جناب ایمبولینس مریض نے سارا ڈیمو دنیا بھر دیکھنے والے پرا پہاڑی زبان اساں پہچاننے گروپ کے پسند کرنے والے پرا دیکھو میں سمجھتا ہے اج یہ پروگرام 1122 ریسکیو نے ادارے میں آیا ہوا کیا زندگی بھی کیا انسانیت نے فکر ہی اللہ سارے ملک نے سارے ادارے کی بہتر کر اور اللہ جس طرح ان کی مطلب جڑا نا صلاحیتاں دیتی نے اور جی ماشاء اللہ جی بہت زبردست دیتا تو سارے ویورز بھی ڈٹھا اسی کہ کس طرح نے خوبصورت اور پروفیشنل ماشاء اللہ ادارہ پورے پاکستان کے اندر جس طرح اپنی خدمات سارے انجام دینا پیا اس تو بات کری چیز بلکہ جڑا ایمرجنسی کوئک رسپانس کرنے اور انہوں کو جڑا سامان جڑا انہوں کو موجود ہونا اپنی حفاظت اس کا بھی دوے نہیں حفاظت اس کا بھی جڑا پیشنٹ ہونا یا حادثات ہی جڑے لوگ شکار ہونے حادثات نہ اس نے حوالے نال انہوں کو اساں گفتگو کرساں اساں کی اگر ساریاں چیزاں نے تھوڑا سا انٹروڈکشن تھوڑا کراؤ. ساڑی کو جڑی گڈی تساں کی نظر اشنی اس کی ریسکیو وہیکل آخنے جس طرح کسی بھی جگہ نے اندر ڈیزاسٹر ہوئی گچھنا تو اس تو ریلیٹڈ جتنا بھی اکوپمنٹ ہے سڑا وہ اس گڈی نے اندر موجود ہے. صحیح ہے اتھو شروع کرو ماڑی خالی کے سارا دسی جی اس نے اندر تھوڑا جڑا سٹاف ہونا جس کے اندر یاسر صاحب ہے یہ ڈرٹ ریسکیو ہے اس گڈی اوپر ڈپیوٹ ہونے اور انہوں نے جتنا بھی اس اکوپمنٹ نے حوالے نال
उन्हां की अच्छा नॉलेज होना और किसी भी डिजास्टर ने अंदर जो है अस रिस्पॉन्ड करने हाँ तो ये सारिया चीज़ां असें उस टाइम जरूरत पैनियां, चाहे कोई बिल्डिंग कोलैप्स है, चाहे किसी जगह च बाज़ औक़ात होना कि कोई गड्डी वगैरह रोड़ी च गछनी पौन तो उसकी उस टाइम उठू वापस हाइट पर चढ़ाना। तो बेसिकली जिस टाइम स्पेशली जिसलै विक्टिम कोई ट्रैप होई गछना किसी गड्डी ने अंदर उस टाइम तुसा की उस गड्डी नी कटिंग करनी पई गछनी, उस तो रिलेटेड साढ़े कोल तमाम विक्टिम उस इक्विपमेंट साढ़े कोल मौजूद आ। गड्डी की उस टाइम कटिंग करी तो विक्टिम की बाफाजत उठू बाहर कढ़ना। इक्विपमेंट बारे दस दो केड़ा इक्विपमेंट है जो साढ़े कोल पोर्टेबल जनरेटर आगे जनरेटर सबसे पहले साढ़े कोल पोर्टेबल जनरेटर बाज़ ऐसी जगह होनी जिथे असें बिजली की जरूरत होनी, जिस तरह खाई विच गड्डी दे वे उत्थे बिजली की ठीक है। इस नजरिए असा मतलब कि बिजली उत्थे दस्तयाब करने है उस नजरिए मतलब कि जितने भी अगर टूल ऑपरेट होने ये जितने भी 3-4 टूल है ये सारे इसे बिजली पर ऑपरेट होने पे इन्हें की सप्लाई दी जैसे असा नाल एक्सटेंशन लीड भी रखी ठीक है। ये सबसे पहले जो एंगुलर ग्राइंडर आ ये आयरन आ ठीक है, इस नाल कोई सरिया शरिया कपना हुआ तो इस असा यूज़ करने। फिर एली जी चीज़ ही ये मतलब कि कोई अगर कंक्रीट वाली छत जी मतलब कि बिल्डिंग कलैप्स हुई अस उत्थे गए गच्छी तो मतलब कि छत टई उस छत ही मतलब पीसिस करने उसने छोटे छोटे मतलब कि टुकड़े करने उस चाहे हैमर एंड ड्रिल आई सी ये यूज़ करने जी ड्रिल मशीन। ये दो किस्म ने बीट इसके अंदर एक्चुअली होनी एक एबीटी ते दूसरा ये हैमर भी आ और नाल ड्रिल भी आ, यानी कि जिस टाइम तुसा इस नाल किसी बिल्डिंग ने अंदर फर्ज करो जिस सुंदर स्टेट्स लाहौर ने अंदर एक वाक़या आया सा उस टाइम जड़ा ना वो स्ट्रक्चर पूरा कोलैप्स हो गया था। वो बेसिकली उसने इस हैमर एंड ड्रिल की अस यूज़ करने मिसाल ने तौर पर अगर कोई लेंटर आ उस लेंटर की तुसा चौरस ने उस शेप ने अंदर तुसा उसकी कटिंग करनी होनी, वो एक लेंटर कटिंग की थी दुआ कटिंग की थी, यानी कि बेसिकली विक्टिम्स की उसको इवैक्यूएट करने उन्होंने किसी भी जगह जिस टाइम कोई असा की इस तरह कॉल असा की बिल्कुल इस तरह कॉल मौसूल होनी है जी स्पेशल दसो अच्छा सब पूर्णे ये सब पूर्णे अच्छा तो पहाड़ी इलाका और इसके अंदर काफी मसाइल इस तरीके नाल कि जिस टाइम असा की कोई स्नेक नहीं कॉल मौसूल होने के बाद का तुस लिखने हो गड्डी ने अंदर भी बाद का सप वगैरह बड़ी किश ने तो उसको कढ़ना होना की मुश्किल होना। इस तरीके नाल घर ने अंदर बाद का सप या जहरीले कोई चीज़ इस तरह नहीं दाखिल हुई किश नहीं तो उस वास्ते अस को जो एक चीज़ की स्नेक स्टिक आखने या स्नेक कैचर तुम आखी सकने ये अस स्पैशली रेस्क्यू अपने इदारे ने भी जो डिज़ाइन करवाया असा उसके बाद अस बनवाया मिसाल ने तौर पर असें इसे ज्यूम करिया कि एक सप आ इस तरीके तुस सेफ डिस्टेंस पर रही तो तुस सपै की जरा ना पकड़ी सकने ठीक है जी। और इसकी ग्रिप तुसा की लोहे पर सही महसूस नहीं इसकी ग्रिप बड़ी मजबूत ही ठीक है मतलब सही गर्दन जी इसकी अच्छे तरीके से जो है ग्रिप कर सकने सेफ्टी ये मतलब ये हुन कैंची नुमा चीज़ ही और काफ़ी बड़ी इसके बारे में थोड़ी दसो ना व्यूअर्स की। ये सारा बेसिकली हाइड्रोलिक कटर आ ठीक है, इसने 3 पार्ट्स होने यो साढ़े किस्म पावर पैक आ ठीक है और यो फ्यूल ऊपर ऑपरेट होना और यो इसना कटर आ और ये इसनी ओज रीली ये हैवी किस्म की कटिंग तुसा की फर्ज करो किसी जगह कोई यानी कि एक तुसा साढ़े को रेसिप्रोकेटिंग साह भी था उसी भी अस यूज़ कर सकने, लेकिन किसी जगह तुसा कहते बड़ी कोई आयरन बाज या जी मोटी जिन्हें डाया ज़्यादा वा उन्हें किस कटिंग करना कोई शटर आबाद औकात अंदर ऐसी जगह कि जिथे कोई अंदर विक्टम फंसया वा तो उत्थे तुसा कोई आयरन नहीं फर्ज करो बाद कोई खिड़की ऐसी बनती हुई जी लोहे नहीं बनती हुई वह तुम कटने यानी कि मुख्तलिफ जी लोहे चीज़ों को उन्होंने कटने हाइड्रोलिक कटर इस्तेमाल करने इसने बारे थोड़ा ये चैन साहब आ जी ये बिल्कुल लकड़ी वगैरह कटने है बिल्डिंग के अंदर बाद एंट्री है जिथे को बाद बाले लगे होने या इस तरह की लकड़ी लगी होनी उसकी दरवाज़ा बाद का तो ऐसा लॉक ऐसा लगा हुआ कि फौरी तौर पर तुम उसकी मतलब बहुत मजबूत किस्म का लॉक आ तुम एंट्री पॉइंट बनाने से इसकी भी यूज़ कर सकते उस तो बाद ये जैकेट तुम देखी सकते हो इसने बारे में जा सके ये भी तफसीलान जड़ा ना इसने बारे थोड़ा जी ये सारा वाटर रेस्क्यू ना इक्विपमेंट इसने अंदर अच्छी कशना ठीक है। इसने जिस टाइम कोई ऐसी ड्राउनिंग नहीं केस अच्छना साढ़े को जिस तरह निशान साहब तुम पहले दसिया कि अंगूरी डैम ने अंदर असा की अक्सर औकात इस तरह ने केसेस जड़ा मौसूल होने तो ये लाइफ सेविंग जैकेट जी इसकी यूज़ करने जो रेस्क्यू वो जो ना डाइविंग ने दौरानिया तो खैर ये नहीं यूज़ होनी लेकिन जो है कि विक्टम्स की सेव करने टाइम पर तुम यहाँ विक्टम्स की दे सकने उन्हें इस्तेमाल करवाई तो बाहर आनी सके। इसने थले जो लाइफ बॉय आ अगर डिस्टेंस नहीं पूरे तुम तो उस टाइम तुम थ्रो करी तो इसने अंदर रोप बननी तो इसकी तुम थ्रो कर सकने किसी जगह अगर कोई विक्टिम आ वो इसकी पकड़ी अपने आप की जी सेव कर सकना बिल्कुल सही। उसके बाद साढ़े को सर्च लाइट्स डिफरेंट किस्म दियाँ ये नाइट ने जिस टाइम कोई ऑपरेशन असा करना पैना जिथे साढ़े को लाइट्स नहीं आ लाइट्स की फैसिलिटी नहीं उस टाइम असा सर्च की लाइट्स की यूज़ करने जाना ग्लव्स गॉगल्स और ये DCP वगैरह
یہ سارا جو ہے نا یہ فائر نے اکوپمنٹ ایجوکیشن ہوئے سارے فائر سیفٹی نے اکوپمنٹ جی میں سارا سامان دیکھا اللہ مڑے اس ادارے کی اللہ نظر بد کی بچائی اللہ اسی مزید ایسا سامان کہ جس طرح انسانیت میں تو قسمیت طور پر دسنا تمام 1122 اہلکار کہ رزق تے رزق کا لیکن جڑی تسانی خدمت ہی جو مین اسلام نے اللہ نے نبی نے احادیث کے جس سے ایک انسانیت نے ایک انسان بچایا. اور میں اپنے پروگرام نے اینڈ نے وچ انجلنا پہ آیا میں فائر فائٹر میں اپنے جناب فائر فائٹر بھائی جس ویلے تساں کول السلام علیکم جس ویلے تساں کول اشنی اطلاع کہ جی فلانی جگہ اگ لگی گئی تسیں موو کرنے تو جناب. السلام علیکم میرا نام شہباز باسی میں ایف آر نے بطور ڈیوٹی سر انجام دینے نال ایکٹنگ شفٹ انچارج بھی ڈیوٹی 12 سال ہوئی گئے سر انجام دینے فائر نے کافی کیسز ہے اسوں کول صرف فائر نہیں تو میڈیکل ایمرجنسی بہت فرق آ فائر نہیں ایمرجنسی جیل موو ہونی تو اصل فوراً رسپانس دینا پینا کیونکہ اگے عوام زیادہ ہونی میڈیکل سسٹم نہ ہونا وہ فائر نہیں اصل کوئی گڈی ہے جی جی اسی 7000 لیٹر پانی پینا فارم ہی ہے ٹھیک ہے فارم اصل ڈفرینٹ جی اگ ہونی اس استعمال کرنے تو پانی عام سادہ لکڑ نہیں اگ ہے یا ہاؤس فائر ہے اسی استعمال کرنے باقی ایک ایس سی بی اصل کو ایس سی بی جو جی ٹاکسک گیسیں ہوں فرض کرو ایک بند کمرے اگ لگی گئی ٹھیک ہے وہ تو گیساں ہی گیساں اصل جو ایس سی بی لائی دے اندر گچھنے ایس سی بی نے مطلب سیلف کنٹین بریتھنگ آپریٹرس ٹھیک ہے کسی فریش گیس جی ہے نا وہ بھری گچھنی ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ یہ فائر آپریٹر اپنا جس طرح مطلب اپنا اس کی تساں کم از کم اندر گچھی ہے 10 تو 15 منٹ یوز کر سکنے ہو اس لیے تساں نے پریشر گیس شو کرنی ٹھیک ہے ٹھیک 300 350 دا پریشر ٹھیک ہے 250 تو 300 اس پریشر ہے آسان 250 تو 250 کے اوپر گیسو برسٹ ہوئی گئی سی پھٹی گئی سی 10 تو 15 منٹ جو دلا تساں نا بالکل 5 بار تے بون ہو سی پھر یہ تساں نا سیٹی ماری شروع ہوئی گئی سی تے تساں اس جگہ چا نکلی گئی سی باقی آسان کو واٹر بہت ذرا اسی 19000 لیٹر پانی کی گنجائش ٹھیک ہے کدے اسی گڈی سے پانی اصل کٹ ہوئی گئی تو بیک اپ ہے فوراً طور اصل اور دوئی گڈی موو کرنے ماشاءاللہ جی بہت بہت جی استاد مڑے صاحب کے انٹرویو آخری دیسن اس تو پہلے انٹرویو تو پہلے ایک آخری جڑی گل ہے ذیشان بھائی جس طرح اساں کی شروع نے اندر انٹروڈکشن نے اندر دسا سکے اگر کوئی مطلب بچیاں یا بچے کالج نے یونیورسٹی نے اس طرح نے کوئی اگر ٹریننگ کرنا چاہنے ریسکیو نہیں تو اس نے حوالے نال دسو کہ کیا پروگرام ہے تساں کس طرح کوئی سیشن وغیرہ کرنے جی بھائی اس طرح ہے کہ اساں کمیونٹی ونگ ہے پورا سڑا ٹھیک ہے اس سڑے انسٹرکٹر جی ٹرین سٹاف ہے ماشاءاللہ جڑے اساں مختلف ڈیوریشن کی ٹریننگ کروانے ہیں ایک سڑی کہ فرسٹ ایڈر ایٹ ایوری ہوم کہ ہر گھر بھی ایک ہر بندے کی تاکہ کم از کم اتنا نالج ہونا چاہیے کہ اگر گھر کوئی بچہ ٹی پہ نہ کوئی وہ اس کی اتنا ہونا چاہیے کہ وہ فرسٹ ایڈ دے سکا اس کی تاکہ ٹھیک ہے وہ سڑی ایک ٹریننگ ہے اس کے علاوہ کیڈر ٹریننگ کروانے کمیونٹی ایکشن فار ڈیزاسٹر رسپانس وہ سارے کو 3 دن ٹریننگ کی اس کے علاوہ BLS بیسک لائف سپورٹ کی ٹریننگ سارے کو 2 دن نہیں پروگرام ہے 3 دن نہیں پروگرام ہے فائر سیفٹی کا پروگرام ہونا چاہیے ٹھیک ہے اس طرح نے ڈفرینٹ پروگرامز ہے تو اصل کمیونٹی کی ریکویسٹ کرساں کہ تُساں بلاؤ اس پوچھتا انشاءاللہ اور اسی ٹرین کرساں صرف تو ٹریننگ کرنے والے بنو آسان ٹریننگ کروانے سے حاضر ہیں انشاءاللہ اگر وہ تساں کی جو ویورز دیکھنے پہ اگر گرائے نے کسی سکول نے اندر کسی جگہ نے اندر اگر تساں کے بلانے تساں اتنے گیسو اور ان کی ٹریننگ جڑی نہ وہ دیسو جی بالکل اسی طرح اساں کافی سارے اسکول تقریباً سرکاری اسکول کوئی ایسا نہ رہا جسے ٹریننگ کرائی ہوئے سرکاری اسکول جتنے مری نے ہوئے انہوں نے تمام ٹیچرس کی بھی گرلز فیمیل جتنے ٹیچرز ہیں انہوں نے سارے گرلز ہائی اسکول مری ٹریننگ کروائی اور بوائز ٹیچر سارے کی باڑیاں ہائی اسکول دریا گلی ہائی اسکول 3 دن ٹریننگ نے کرائی دریا گلی ہائی اسکول اس کے علاوہ مری ہائی اسکول انہیں کے ساتھ ٹریننگ کرائی اور تقریباً تمام ٹیچرز کور ہو چکے اسٹوڈنٹس جڑے سمجھدار مطلب 9th 10th فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کیونکہ چھوٹے بچے اتنی سمجھ نہیں ہونی ہے کہ یہ کیا بولنے پہ کیا ٹریننگ کروانے اس وجہ سے جتنے بھی سمجھدار مطلب سمجھ سکنے جڑے فرسٹ جڑے دے سکنے انہیں کے ٹریننگ کروائی اور آئندہ بھی اس عزم آ کہ انشاءاللہ سیفر کمیونٹی اساں یہ پروجیکٹ اپنا جاری رکھساں اور اساں کی ڈائریکشن یہ اپنے آنریبل ڈی جی صاحب نے اس نے تحت اساں کیونکہ ایک دیکھو آج جڑے لڑکے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر سے کل وہ پاس ہو گئے سن نویں لڑکے سن انہیں پھر ٹریننگ کروا سا صرف لڑکیاں ٹریننگ نہیں کرانی بلکہ سو اپنے دعوت دیا انہیں کرا سا MDF نہ فورم جیسا نا اپنے سارے ساتھیوں سمیت سو اسیں دسو اسوں کی ٹریننگ کرا سا انشاءاللہ ٹھیک ہے جی ضرور MDF انشاءاللہ سونال AC اور جی ٹریننگ انشاءاللہ ضرور حاصل کرسی باقی بلکہ میں چاہتا کہ زیر صاحب انہوں نے انٹروڈکشن بھی تساں کراؤ تو پھر انہوں نے گل بات بھی کرو
अंदाज़ा तुसें लाओ कि मैं अज तुसें सारा प्रोग्राम दस्या कि जिस वेले एक उस्ताद और मड़े एम्बुलेंस ने विच बैठे उनकी वायरलेस पर पैगाम आया कि जी फलानी जगह मूव होई गच्छो जी सर तुस किस तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम असां एम्बुलेंस पे को अलर्ट बैठे होने हैं जिस वक्त कंट्रोल कॉल अचनी फौरन असां मूव कर रहे हैं और इंतजामिया की इनवाइट करने के भाई तुसां फौरन रास्ता क्लियर दियो असां की फलां जगह जनाब असां आरटीए वावा या कोई बिल्डिंग क्लैप्स या कोई और मामलात है तो फौरन जल्दी असां गशने हैं और असां हेल्प किंदा वा कि असां अग वै पानी वै कोई भी सानिया वै असां उस भी जनाब कुदना और इंसान इंशाल्लाह जान पर खेली तै दुए नी जान बचानी सड़े जज्बात ने और ये जो वफादार लोग अल्लाह तो अपने नबी ने जड़ी अहादीस के जिसने एक इंसानियत जिस मतलब जिस एक इंसानियत ने जान एक इंसान ने जान बचाई पूरे उस इंसानियत ने जान बचाई। मैं आज लाइव बैठक नंबर 19 अपने इस इदारे मरीनी इज्जत जीने जीने रेस्क्यू 1122 नाल अच्छी अपनी साइम अब्बासी रिपोर्टर फ़रख अजीज़ अब्बासी हमेशा नी तरह इज्जत आफजू के कैमरे ने पीछे रही तो इन्हें सारे मंजर तुसा की दसे मैं यकीन कामला कि मड़ा यो 1122 इदारे नी इज्जत यकीनन मड़े ग्रुप ने हर इंसान ने इज्जत समझ सी कि मड़ी इज्जत थी कि जड़ी ज़हीर चचूगा चीज़ से इदारे ने इज्जत की थी। मैं यकीन कामल रखना कि जिथे जिथे भी तुस सारे बैठे देखने हो इसकी भी आगे मतलब प्रोग्राम की शेयर भी करना और लोगों ने इज़्ज़त एहतराम हस्ते दुआ करनी और अल्लाह मड़े इस इदारे की इस तरह फलता फूलता और मज़ीद कामयाबियाँ कामरानियाँ और मज़ीद सामान मज़ीद तरक्की नसीबत फरमाए। मैं समझना है कि आज ने प्रोग्राम मड़े देखने सुनने ले और दुनिया भर में रहने ले पर की ज़रूर पसंद आया उसी इन सारे हालात वाक़यात नाल मैं एक नारा मारसा पाकिस्तान रेस्क्यू 112 बहुत शुक्रिया। इन सारे हालात वाक़यात नाल ज़हीर अहमद अब्बासी रेस्क्यू 112 मरी।